बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पास्ट इंडेफिनिट टेंस के बारे में, जिसको सिंपल पास्ट भी कहते हैं। उर्दू में इसे हम फेल मादी मुतलिक कहते हैं। तो आइए चलते हैं इस टेंस की डेफिनेशन की तरफ। डेफिनेशन इसकी है द टेंस व्हिच डिस्क्राइब्स द स्टेट ऑफ डूइंग अ बीइंग ऑफ एन एक्शन इन पास्ट टाइम, यानी ऐसा फेल जिसमें काम का करना या होना गुजरे हुए जमाने में पाया जाए, इसे फेल मादी मुतलिक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पाकिस्तान मैच जीत गया, अली लाहौर गया, पाकिस्तान 1947 में बना, धोबी ने कपड़े धोए। अब हम चलते हैं टाइमलाइन की तरफ। जैसा कि हमने पहले भी ये बात कही थी कि हम हर एक टेंस को टाइमलाइन के ऊपर ही सेट करके तो डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। तो टाइमलाइन हमेशा फ्यूचर की तरफ मूव करती है। ये हमारे पास टाइम है फ्यूचर, ये ब्लू लाइन हमारे पास है दी प्रेजेंट टाइम, इससे पहले यहाँ पे है पास्ट और फिर फ्यूचर। तो एक एक्शन का जायजा लेते हैं जो कि पास्ट में किया गया, यानी मैं कल लाहौर गया। तो ये एक सिंगल एक्शन है, ज्यादा दूर का पास नहीं है। कल की बात है कि मैं कल लाहौर गया, यानी इसमें एक होता है सिंगल एक्शन, यानी सिर्फ एक एक्शन होता है इसमें। एक और सेंटेंस हम कंसीडर करते हैं, हजरत नूह ने कश्ती बनाई, यानी हजरत नूह ने कश्ती बहुत पहले बनाई। फिर भी ये किस में बयान किया जा रहा है? पास्ट इंडेफिनिट में, यानी सिंपल पास्ट में ही हम इसे बयान कर रहे हैं। तो बात ये पता चली कि हमारे पास सिर्फ एक एक्शन हो और वो मौजूदा ज़माने से पहले हो, यानी प्रेजेंट से पहले हो, बिफोर प्रेजेंट हो, नो मैटर हाउ लॉन्ग अगो, यानी प्रेजेंट से कितना पहले हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अमूमन हमारे यहाँ टर्म यूज़ की जाती है फेल मादी करीब और फेल मादी बईद की। तो फेल मादी करीब और बईद जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। हमारे पास एक काम किया गया हो, प्रेजेंट से पहले किया गया हो, अब कितने हजार साल पहले किया गया हो या थोड़ा पहले किया गया हो, इससे पास्ट इंडेफिनिट की सेंस में कोई भी चेंज नहीं आती। अमूमन जब हम एंड पे था लगा देते हैं तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि पता नहीं अब पास्ट इंडेफिनिट है या पास्ट परफेक्ट है। तो पहचानने के लिए जरूरी है कि उसमें सिर्फ एक एक्शन हो, सिंगल एक्शन हो। जब सिंगल एक्शन होगा तो वो टेंस हमेशा पास्ट इंडेफिनिट ही होगा। टाइमलाइन के बाद हम देखें जी इसको इंडेफिनिट क्यों कहते हैं। देखें, हम हमेशा रहते हैं प्रेजेंट ही हमारे सामने यकीन के साथ हम गुजार रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे इस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूं, तो मैं पूरे यकीन के साथ मैं ये काम कर रहा हूँ। यही प्रेजेंट, यही काम जो मैं अब कर रहा हूँ, थोड़ी देर गुजरने के बाद ये पास्ट बन जाएगा। मैं कहता हूँ कि मैं वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ी देर के बाद जब ये बात होगी, यानी कल ये बात होती है, तो इसको पास्ट टेंस में बयान किया जाएगा। मैं कहूंगा कि मैंने कल वीडियो बनाई, यानी ऐसा काम जो मैंने खुद किया और पूरे यकीन के साथ किया, वो ही जब बयान किया जाता है पास्ट में तो उसको कह दिया जाता है इंडेफिनिट। तो वो इंडेफिनिट नहीं हो सकता। हमें ये पता चला कि पास्ट कैन नेवर बी इंडेफिनिट। पहले जब टेंसेस के नाम रखे जा रहे थे तब इसे प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही पास्ट कंसीडर करते हुए पास्ट इंडेफिनिट कह दिया गया था। बाद में जब एवोल्यूशन हुई, जब रिसर्च हुई, तो पता चला कि पास्ट तो कभी इंडेफिनिट होता ही नहीं। तो फिर पास्ट इंडेफिनिट का नाम तो वही रहा, लेकिन इसकी डेफिनेशन चेंज हो गई। मिसाल के तौर पे जब आप एटम की बात करें, तो जब पहले एटम डिस्कवर हुआ, उसे हम इंडिविजिबल पार्ट ऑफ मैटर कहते थे या उसे हम स्मॉलेस्ट पार्टिकल कहते थे। बाद में पता चला कि ना तो ये स्मॉलेस्ट है और ना ही ये इंडिविजिबल है। इसके अंदर आगे न्यूक्लियस, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, ये सारी चीजें साइंस वाले समझते हैं, वो सारे इसके अंदर मौजूद होते हैं। तो उसका नाम तो नहीं बाद में चेंज हुआ, लेकिन उसकी डेफिनेशन चेंज होगी। एक और मिसाल से देखते हैं कि आप फर्ज करें किसी बच्चे का नाम हम बचपन में तो रख देते हैं बहादुर, लेकिन जब वो बड़ा होता है तो बहादुर होने के बजाय वो बुज़दिल हो जाता है, बुज़दिल निकल आता है। तब हम उसे बुज़दिल कहना तो शुरू नहीं कर देते। नाम तो उसका बहादुर ही रहता है, लेकिन उसका कैरेक्टर, उसकी डेफिनेशन चेंज हो जाती है। इसी तरह पास्ट इंडेफिनिट का नाम तो इंडेफिनिट रख दिया गया, लेकिन बाद में जब पता चला, जब एवोल्यूशन हुई, जब रिसर्च हुई, तो पता चला कि पास्ट कैन नेवर बी इंडेफिनिट। तो फिर उसका नाम तो पास्ट इंडेफिनिट ही चलता रहा, लेकिन उसकी डेफिनेशन तब्दील हो गई। यानी नेम स्टिल द सेम बट डेफिनेशन हैज बीन चेंज्ड, एंड दैट इज a tense which states the doing or being of an action simply before present। अब चलते हैं जी स्ट्रक्चर की तरफ। जैसा कि हम नाम से ही स्ट्रक्चर डिराइव करने की कोशिश करते हैं, तो नाम है हमारे पास पास्ट इंडेफिनिट टेंस। जब हमने बेसिक फैक्ट्स पढ़े, उसमें हमने पढ़ा कि पास्ट इंडेफिनिट एक ऐसा टेंस है जिसमें हम वर्ब की सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं, यानी V2 इस्तेमाल होती है, और V2
ایک ایسی فارم ہے جس کے ساتھ ہیلپنگ ورب نہیں آتا، جس کا ہیلپنگ ورب کے ساتھ جھگڑا ہوتا ہے، کیونکہ V2 خود ہیلپنگ ورب کے طور پر بھی کام کرتی ہے، یعنی ہیلپنگ ورب کا فنکشن ہوتا ہے ٹائم بتانا، تو V2 خود ٹائم بھی بتاتی ہے اور ایکشن بھی بتاتی ہے، تو V2 پاسٹ انڈیفینٹ کے علاوہ اور کہیں بھی استعمال نہیں ہوتی۔ ورب کے ساتھ آبجیکٹ اور سبجیکٹ لگانا وہ تو اپنی ترتیب سے لگے گا، وہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اب ایگزامپلس ہم دیکھتے ہیں جی، پاکستان 1947 میں بنا، یہاں پہ سبجیکٹ ہے پاکستان، ورب کی سیکنڈ فارم came into being، اور پھر آبجیکٹ یہاں پہ ہے نہیں، ٹائم لگا دیں گے جی، پاکستان came into being on August 14, 1947۔ علی کل لاہور گیا، علی went to Lahore yesterday، went second form to Lahore yesterday۔ دھوبی نے کپڑے دھوئے، دی واشر مین washed دی کلوتھس، واشر مین سبجیکٹ ہے، washed سیکنڈ فارم ہے، دی کلوتھس یہاں پہ آبجیکٹ ہے، تو سبجیکٹ ورب اور آبجیکٹ V2 ہم نے یہاں پہ لگا کے تو اس کی ہم نے ٹرانسلیشن کر لی۔ تو آئیے اب پڑھتے ہیں کہ نیگیٹو اور انٹروگیٹیوز کی اسٹرکچرز کیا ہوتی ہیں۔ تو سمپل کی جیسا کہ ہم نے ابھی پڑھا، سبجیکٹ پلس V2 پلس آبجیکٹ، یعنی I went to Lahore yesterday، میں کل لاہور گیا۔ نیگیٹو کی اسٹرکچر ہمارے پاس ہوتی ہے سبجیکٹ پلس did not، یعنی یہاں پہ ہم نیگیٹو بنانے کے لیے did not کا اضافہ کرتے ہیں، تو ہمارے پاس اسٹرکچر بن گئی سبجیکٹ پلس did not پلس V1 پلس آبجیکٹ، یعنی جب did آ گیا، ہیلپنگ ورب ڈڈ لگائیں گے تو ہم ورب کی فرسٹ فارم یوز کریں گے، یعنی I did not go to Lahore yesterday، میں کل لاہور نہیں گیا تھا۔ ڈڈ آگے انٹروگیٹیوز کی بات کریں تو ڈڈ ہیلپنگ ورب کو ہم سینٹنس کے سٹارٹ میں لے آئیں گے، پھر سبجیکٹ پلس V1 پلس آبجیکٹ، یعنی جب بھی ہم ڈڈ کا استعمال کریں گے تو پھر فارم فرسٹ ہی استعمال کریں گے، ورب کی فرسٹ فارم ہی استعمال کریں گے جب ڈڈ آ جائے گا۔ تو ڈڈ I go to Lahore yesterday، کیا میں کل لاہور گیا تھا۔ آگے نیگیٹو پلس انٹروگیٹیو، ڈڈ پلس سبجیکٹ پلس ناٹ پلس V1 پلس آبجیکٹ پلس کوسچن مارک، یعنی صرف ڈڈ کو ہم فقرے کے سٹارٹ میں لکھیں گے، ناٹ کو جہاں پہ وہ ہوتا ہے وہاں ہی رہنے دیں گے، سٹارٹ میں نہیں لے کر آئیں گے۔ Did I not go to Lahore yesterday، کیا میں کل لاہور نہیں گیا تھا۔ ڈبل انٹروگیٹیوز یعنی WH انٹروگیٹیوز اگر آ جائیں گے تو اس میں WH پروناؤن کو سب سے پہلے، اس کے بعد ہیلپنگ ورب ڈڈ پلس سبجیکٹ پلس V1 پلس آبجیکٹ اور اینڈ پہ کوسچن مارک، یعنی why did I go to Lahore yesterday، یعنی میں کل لاہور کیوں گیا تھا۔ why no helping verb، یعنی ہیلپنگ ورب کیوں نہیں آتا، اور پھر جب ہم اس کے نیگیٹو اور انٹروگیٹیوز بناتے ہیں تو اس میں ہیلپنگ ورب کیوں آتا ہے۔ جیسا کہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے تھے، بیسک فیکٹس جب ہم نے پڑھے تو ہم نے پڑھا کہ V2 ایک ایسی فارم ہے جس کے ساتھ ہیلپنگ ورب نہیں آتا، جب نیگیٹو بناتے ہیں تو پھر ہیلپنگ ورب کیوں آتا ہے۔ تو وہ جیسے ہم نے پریزنٹ انڈیفینٹ میں ہم نے پارسنگ کی، ویسے ہی ہم اس کی پارسنگ کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ڈڈ ناٹ لگانے کے لیے، ناٹ چونکہ ایک ایڈورب ہے تو ایڈورب لگانے کے لیے ہمیں ایک ورب کی ضرورت تھی، وہ ہم نے چونکہ یہ پاس تھا تو ڈو کا ہی پاس ہم نے سیکنڈ فارم ڈڈ لگا دی، اور یہ ڈڈ پھر بطور ہیلپنگ ورب ہمیں لگانا پڑا ناٹ کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے۔ تو وی ڈڈ ناٹ گو ٹو اسکول یسٹرڈے، یہاں پہ ڈڈ جو ہے وہ ہیلپنگ ورب کے طور پہ، یعنی ناٹ لگانے کے لیے ورب کے طور پر استعمال ہوا۔ تو جب دیکھیں ڈڈ لگ گیا یعنی سیکنڈ فارم ایک دفعہ لگ گئی، تو جب سیکنڈ فارم لگ گئی تو اس کے ساتھ ہم فرسٹ فارم ہی لگائیں گے۔ بیسک فیکٹس میں ہم نے پڑھا تھا کہ تمام انڈیفینٹ کے ساتھ ہم فرسٹ فارم ہی استعمال کرتے ہیں، تو یہ اس کے صرف سمپل اسٹرکچر ہے پاسٹ انڈیفینٹ کی جس میں ہم V2 لگاتے ہیں، جب اس میں بھی ہم ڈڈ لگا کے ہیلپنگ ورب لگا کے تو نیگیٹو یا انٹروگیٹیو بنا دیتے ہیں تو پھر اس میں ہم فرسٹ فارم ہی استعمال کرتے ہیں، یعنی آفٹر ایڈنگ ڈڈ وی آلویز یوز فرسٹ فارم، یعنی جب بھی ہم ڈڈ استعمال کر لیتے ہیں تو ہم اس کے ساتھ ہمیشہ فرسٹ فارم ہی استعمال کرتے ہیں۔ آگے کچھ ٹیکنیکل ہنٹس ہیں جن کو دیکھنے سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے۔ ایسے تمام ایڈوربس جو ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ ٹائم پریزنٹ سے پہلے ہے، اسے ہم سمجھ لیتے ہیں کہ یہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہی ہے۔ فار ایگزامپل یسٹرڈے، دی لاسٹ ڈے، دیٹ ڈے، ago، the previous day، last month، last year، last winter، last summer، last night، day before yesterday، once، etc۔ تو یہ تھیں ایسی ایڈوربس جو سینٹنس میں لگی ہوئی ہوں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے، یعنی اگر فارم مسنگ ہوگی ان ایڈوربس کے ساتھ ہم سیکنڈ فارم ہی لگائیں گے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر، امید ہے آپ کو بات کی سمجھ آ چکی ہوگی اور یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔